बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्ज़ियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान में एक बहुत अहम हसास समाजी मसले की तरफ, और वो है अदम बर्दाश्त का बढ़ता हुआ मादा। आप रोज़ाना की बुनियादों पर अखबारात में देखें, सोशल मीडिया पे देखें, टीवी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अंदर देखें, आपको अपने इर्द गिर्द ऐसे कई वाक़यात देखने को और सुनने को मिल रहे हैं जहां लोगों के अंदर बहुत गुस्सा पाया जाता है, और वो गुस्सा जो है उसका फिर इजहार जो है या उसका जो नतीजा है वो तशद्दुद की सूरत में सामने आ रहा है। कहीं बाप अपने बच्चों को मार रहा है, कहीं खावंद अपनी बीवी को मार रहा है, कहीं बीवी जो है वो खावंद को मार रही है। नौजवान गलियों में कूचों में आपस में दस्तों गिरेबान नज़र आते हैं। सियासी बुनियादों पर, मजहबी बुनियादों पर, लसानी बुनियादों पर लगता ये है कि शायद हमने तशद्दुद पर मबनी पॉलिसी को अपनी एक बड़ी अहम पॉलिसी समझ लिया है, और हम समझते ये हैं कि मसलों का हल जो है वो मुकालमे की बजाय तशद्दुद का रास्ता है। यानी हम मसलों के हल के लिए बंदूक उठाना चाहते हैं, हम मसले के हल के लिए डंडा उठाना चाहते हैं, ताकत का इस्तेमाल करना चाहते हैं, और बहुत छोटे छोटे मामलात के ऊपर हम इश्तियाल में आ जाते हैं। और बज़ाहिर ये लगता है कि जैसे हम सब आपस में कहीं उलझे हुए नज़र आते हैं, अपने खूनी रिश्तों के दरमियान भी और अपने इर्द गिर्द भी। लगता यह है कि जैसे हमने कोई एक ऐसी कैफियत पैदा कर ली है कि हमें फौरी तौर पर जो वाक़या हुआ है ना उस पर अपना बदला लेना है, और बदले लेने के लिए भी ताकत का इस्तेमाल करना है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जो वायलेंस बेस्ड कल्चर जो पैदा हो रहा है, ये जो तशद्दुद पर मबनी रुझानात प्रोमोट हो रहे हैं, ये जो हमारे यहाँ अदम बर्दाश्त का मादा पैदा हो रहा है, उसकी क्या वजूहात हैं? देखिए, ये फैक्टर्स किसी आइसोलेशन में नहीं हो रहे। इसके सियासी फैक्टर्स भी हैं, इसके समाजी फैक्टर्स भी हैं, इसके कानूनी फैक्टर्स भी हैं, इसके माशी फैक्टर्स भी हैं, इसका ताल्लुक़ हमारी तरबियत के निज़ाम के साथ भी है। और यही वजह है कि इन सारे फैक्टर्स को जोड़कर जब हम चीज़ों को देखते हैं तो उसमें से प्यार, अमन, मोहब्बत, शाइस्तगी, खलूस बाहर आने की बजाय नफ़रत, तासुब, एक दूसरे को अदम बर्दाश्त करना, एक दूसरे को कबूल ना करना, अपनी बात दूसरों पे मुसल्लत करना, ये एक ऐसा खौफनाक रुझान है कि देखिए, हम सब बहन भाइयों के ख़यालात भी एक जैसे नहीं हो सकते, तो माशरे में रहने वाले लोगों के ख़यालात एक जैसे कैसे हो सकते हैं? अब मैं ये समझता हूँ कि जो बात मैं कर रहा हूँ बस यही सच है और दूसरों की बात झूठ है। अच्छा, दूसरों पर फिर हम अपनी बात मुसल्लत करना चाहते हैं, अपने सियासी अकायद, अपने मजहबी अकायद, अपने लिंग्विस्टिक अकायद, अपने इलाकाई अकायद, और जब हम उनको उसके ऊपर लागू करने की कोशिश करते हैं, उन पे मुसल्लत करने की कोशिश करते हैं, और अगर वो उसको कबूल ना करें, वो आपको रेजिस्ट करें, तो हम ताकत के नशे में बंदूक उठा लेते हैं या तशद्दुद का रास्ता इख्तियार कर लेते हैं। और ये एक ऐसी तस्वीर हम अपने माशरे की खींच रहे हैं जो सिर्फ पाकिस्तान के अंदर चैलेंज नहीं हो रही, बल्कि आलमी दुनिया के मीडिया के अंदर भी हमारे बारे में ये रुझानात पाए जाते हैं कि जैसे पाकिस्तान के अंदर इंतहा पसंदी, पाकिस्तान के अंदर तशद्दुद पसंदी, पाकिस्तान के अंदर तशद्दुद बहुत ज़्यादा पाया जाता है। और फिर जिस अंदाज की रिपोर्ट्स यहाँ से बन के जाती हैं आलमी मीडिया में, तो उससे पाकिस्तान की एक मनफी तस्वीर दुनिया के सामने जाती है। अब इस सारी सूरत हाल में हमें किस तरीके से एक मुकालमे का कल्चर पैदा करना है, एक दूसरे को बर्दाश्त करने का कल्चर पैदा करना है, एक डाइवर्सिटी के असूल को अपनाना है। डाइवर्सिटी क्या होती है? डाइवर्सिटी ये है कि आपके अकायद, आपका मज़हब, आपकी अकीदे, आपकी सोच, आपकी फ़िक्र, आपके ख़यालात दूसरों से मुख्तलिफ हैं। तो हम एक दूसरे के ख़यालात को कबूल ना करें, लेकिन उनके लिए एहतराम का जज्बा पैदा करें, उनके लिए हम कबूलियत पैदा करें अपने अंदर। वो हमारे भाई हैं, हमारे दोस्त हैं, हमारे बेटे बेटियां हैं, हमारे बुज़ुर्ग हैं, हमारे नौजवान हैं, हमारे बच्चे हैं। लेकिन हम सब के ख़िलाफ़ जो तशद्दुद का स्टाइल अपनाते हैं वो एक ख़तरनाक रुझान की निशानदेही करता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम एक मुकालमे के कल्चर को कैसे पैदा करें। देखिए, इसके ऊपर 3-4 बड़े फैक्टर्स हैं। पहला फैक्टर तो ये है कि हमें अपने तालीमी निज़ाम के अंदर वो इस्लाहात लेके आनी है, वो तालीमी निज़ाम जिसमें हम तालीम और तरबियत को आपस में जोड़ सकें,
ہمارے تعلیمی نصاب کے اندر خاص طور پہ رواداری، خاص طور پہ برداشت، خاص طور پہ ایک دوسرے کی قبولیت، سماجی ہمانگی کا جو کلچر ہے اس کو ہم پروموٹ کریں، مذہب کی بنیاد پہ، سیاست کی بنیاد پہ، لسانیت کی بنیاد پہ، علاقائیت کی بنیاد پہ، تاکہ سب ایک دوسرے کے قریب آ سکیں، ایک دوسرے کو قبول کر سکیں۔ دوسرا، ہمیں اپنے گھروں کے نظام کو چیک کرنا ہوگا۔ جو ہمارے ہاں گھر کی تربیت کا نظام ہے وہ بھی متاثر ہوا ہے۔ ہمارے ارد گرد بچے جس قسم کا وائلنس کرتے ہیں اپنی زبان سے، اور چاہے وہ فزیکل وائلنس، ہم ان کی حوصلہ شکنی کرنے کی بجائے ایک سطح پہ ان کی حوصلہ افزائی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ہمیں اس طرف بھی توجہ دینی چاہیے اپنے گھر کے نظام میں، تربیت کے نظام میں۔ پھر ہمیں اپنے کمیونٹی کے نظام میں بھی دیکھنا چاہیے وہ کون سے لڑکے لڑکیاں ہیں جو ہمارے ارد گرد جو بات چیت کے اندر وائلنٹ ہو جاتے ہیں، وہ ایگریشن ان کے اندر آ جاتا ہے، غصہ ان کے اندر آ جاتا ہے، فوری طور پہ بدلہ لینے کی جو خواہش ہے وہ ان پہ غالب ہو جاتی ہے۔ تو ایسے بچوں کے ساتھ ہمیں بیٹھنا ہوگا، ان کے ساتھ بات چیت کرنی ہوگی، ان کے جو بھی نفسیاتی معاملات ہیں ان کو سمجھنا ہوگا، اساتذہ اور بچوں کے درمیان جو گیپس ہیں ان کو کم کرنا ہوگا، والدین اور بچوں کے درمیان جو گیپس ہیں ان کو کم کرنا ہوگا، اور خاص طور پہ اس میں جو میڈیا ہے اس کو ایک بڑا لیڈنگ رول پلے کرنا ہوگا، کیونکہ ہمارے ہاں بعض اوقات جو ہمارے میڈیا کے اندر کرائم پر مبنی پروگرام دکھائے جاتے ہیں، ٹاک شوز دکھائے جاتے ہیں، اس میں بہت زیادہ ایگریشن ہوتا ہے، اس میں بہت زیادہ ریٹنگ کی بنیاد پہ ایک دوسرے پہ لان تان، الزام تراشی، اور کسی قسم کا فزیکل وائلنس کی بجائے ایک وربل وائلنس کی شکلیں نکل کے سامنے آتی ہیں۔ تو ہمیں اس کو بھی روکنا ہے۔ تو میں یہ کہتا ہوں، اور اس میں خاص طور پہ جو ہمارے علماء کرام ہیں وہ مساجد کے اندر اس بات پہ زیادہ توجہ دیں کہ نوجوانوں کے اندر ایک احترام آدمیت، احترام مذہب، احترام انسانیت کا جو پیدا کرنے کا جذبہ ہے اس کو اجاگر کریں، کیونکہ پاکستان کے اندر یہ معاملہ اب بڑا سنگین ہوتا جا رہا ہے، اور روزانہ کی بنیاد پر یہ واقعات جہاں ہم ایک دوسرے کے خلاف تشدد کا راستہ اپناتے ہیں وہ ہمارے سامنے آ رہا ہے، جو ہمارے لیے ایک بڑا چیلنج ہے، ریاست کے لیے بھی، حکومت کے لیے بھی، معاشرے کے لیے بھی، خاندان کے لیے بھی، اور کمیونٹی کے لیے بھی۔ اس لیے اگر ہم نے اپنے آپ کو ایک مہذب معاشرہ، ایک ذمہ دار معاشرہ، ایک ایسا معاشرہ جو سب کی سوچ اور فکر کی عزت و احترام کرتا ہے، اگر اس کو تشکیل نو کرنی ہے تو ہمیں اپنے معاشرتی رویوں کے اندر بہت بہتری پیدا کرنی ہے، اور جو موجودہ ہمارے رویے ہیں ان کو ہمیں ری وزٹ کرنا ہے، ری اسٹرکچر کرنا ہے، ری ڈیزائن کرنا ہے۔ اور ایک بات ہمیں سمجھ لینی چاہیے کہ چھوٹے چھوٹے واقعات پہ جو وائلنس کا راستہ ہے وہ آپ کو آگے جا کر بڑے وائلنس کی طرف لے کے جاتا ہے۔ آپ چھوٹے واقعات سے شروع ہوتے ہیں اور بڑے واقعات کی طرف جاتے ہیں، جو پھر بات آپ کے ہاتھ سے نکل جاتی ہے۔ آپ جتنے بھی لوگ جو وائلنٹ ہیں، اگر آپ ان کی کہانیاں سن لیں تو وہ بالکل گھر سے اور محلے کے لیول سے شروع ہوئی تھی، اور وہاں جا کر انہوں نے مسائل پیدا کیے۔ اس لیے میں اس بات کو کنکلوڈ کرتے ہوئے کہنا چاہتا ہوں، یہ کام تنہائی میں نہیں ہوگا، سیاسی تنہائی میں، اس کے لیے وسیع پیمانے پر سب فریقین کو مل کر سر جوڑنا ہوگا، ایک حکمت عملی ترتیب دینی ہوگی، ایک نئی پالیسی وضع کرنی ہوگی، سماجی پالیسی، سیاسی پالیسی، اخلاقی پالیسی، کہ کس طریقے سے ہم تشدد کی بجائے پیار، محبت، شائستگی، سماجی ہمانگی کے کلچر کو پروموٹ کریں۔ پاکستان کی ضرورت یہ ہے کہ پاکستان کو وائلنس بیس سوسائٹی سے اپنے آپ کو باہر نکالنا ہے، اور اگر ہم اس میں کامیاب ہو جائیں تو یہ ہماری ایک بہت بڑی کامیابی بن سکتی ہے۔